अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, आज बहुत मज़े की कहानी सुनाने जा रही हूँ, तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप कभी सिंह नगर की 7वीं सड़क पर जाएँ तो वहाँ आपको कोई काबिल ज़िक्र चीज़ नज़र नहीं आएगी। वो एक आम सी सड़क है। कुछ बड़े घरों के दरवाजे इस तरफ खुलते हैं जिनमें पुराने दरख्त और पौधे लगे हुए हैं। एक घर की दीवार पर बोगनवेलिया की बेल भी चढ़ी है जिसमें गुलाबी फूल लगते हैं। इसके नीचे दीवार के साथ एक लाल रंग का लेटर बॉक्स लगा है। बेल फैल कर ही इस पर झुक गई है। अब वो बहुत कम इस्तेमाल होता है, मगर सालों पहले लोग इसमें बहुत हाथ डालने आते थे। ये इसी दौर का जिक्र है कि एक दिन वहाँ एक भूत घूमने हुए आ निकला। पहले वो एक वीरान मकान में रहता था, अब किसी नई जगह की तलाश में था। इसे ये जगह पसंद आई और वहाँ रहने लगा। सारा दिन वो कांटेदार झाड़ियों में रहता, लेकिन रात को सड़क पर चहलकदमी करता था। वो दिन का ज़्यादातर वक़्त सोकर गुजारता था, मगर जब जाग रहा होता तो सड़क से गुजरने वाले को देखता रहता। लोग वहाँ आते और हाथ डालकर चले जाते। कभी फेरी वाले आवाज़ें लगाते हुए गुजरते और कभी गाड़ियाँ आती जाती रहती। कुछ दिन ही गुजरे थे कि भूत बोर होने लगा। वो सुबह से शाम तक अपनी बोरियत का हल तलाश करता रहा। पहले इसने सोचा सड़क से गुजरने वाले लोगों को तंग किया जाए, लेकिन ये इसे अच्छा न लगा। वो एक हमदर्द भूत था। किसी को तकलीफ़ देकर इसे कोई खुशी नहीं मिलती थी। फिर इसे ख्याल आया, चलो हल्की फुल्की शरारत तो की जा सकती हैं। वो अगले दिन लेटर बॉक्स में घुस कर बैठ गया। अब जो ही कोई हाथ डालता वो इसके हाथ को छूता। लोग हैरान होकर पीछे हट जाते, तो फिर वो डरते डरते अंदर झांकते। कभी वो हाथ को वापस बाहर फेंक देता। लोग घबराकर इसे उठा लेते और लेटर बॉक्स में डाल देते। वो समझते कि हवा से गिर गया है। कुछ दिन तो ये सब चलता रहा, फिर भूत का दिल इससे भी उकता गया और वो कोई नया काम करने का सोचने लगा। अचानक इसे ख्याल आया, क्यों ना हाथ पढ़े जाएं। अब जो ही कोई खत लेटर बॉक्स में डाला जाता वो इसे निकाल कर पढ़ना शुरू कर देता। खत पढ़कर इसे बहुत लुत्फ़ आता। हालांकि इसमें इंसानों की आम सी बातें होती थी। किसी भी हैरत से पूछने की इत्तला होती तो किसी में शादी ब्याह का जिक्र होता। एक दिन भूत ने एक खत पढ़ा जो किसी औरत ने अपने भाई को लिखा था। प्यारे हामिद भाई, उम्मीद है आप हैरियत से होंगे। यहाँ भी सब हैरियत है। बस मुझे उन रुपयों की ज़रूरत पड़ गई है जो आपने 1 महीने के वादे पर 6 महीने पहले उधार लिए थे। मुझे वो 40,000 रुपये फ़ौरन भेज दें ताकि मैं अपना रुका हुआ काम मुकम्मल कर सकूं। आपकी बहन जरीना। हथ पकड़ भूत के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो बुड़बुड़ाया, उधार देकर वापसी की उम्मीद रखना बेवकूफ़ी है। फिर वो दूसरे हाथ पढ़ने लगा। दिन इसी तरह गुजरते रहे। कुछ दिनों बाद भूत को फिर जरीना का हाथ नजर आया। इसने खोलकर पढ़ा लिखा था, भाई आपने खत का जवाब नहीं दिया, ना पैसे भेजे, मुझे बहुत ज़रूरत नहीं चाहिए, फ़ौरन भेज दें। भूत ने कहकर लगाया और बोला, लो अब भाई साहब खत का जवाब भी नहीं दे रहे। किसी ने सच कहा कि उधार तल्लक को काट देता है। अब वो इंतज़ार में रहता कि जरीना का खत आए। आहर 15 दिन बाद खत आ ही गया। लिखा था, भाई आप क्यों मुझे परेशान कर रहे हैं, पैसे क्यों नहीं देते, मेरे शोहर मुझसे नाराज़ हो रहे हैं। भूत तंज मुस्कुराया और बोला, लो जी, ये पैसे डूब गए और रिश्ते भी दरार आ गई। फिर इसे ख्याल आया, ज़रा देखो तो कोई भाई क्यों रकम नहीं भेज रहे। इसने लिफाफे पर लिखे हुए पते पर नज़र दौड़ाई। वो करीबी शहर का था। अगले दिन भूत ने उड़ान भरी और वहाँ जा पहुँचा। जल्द ही इसने हामिद का घर तलाश कर लिया। वो इंसानों की नज़रों से गायब थे, इसीलिए आसानी से घर में दाखिल हो गया। वहाँ इसे एक उधेड़ उम्र औरत अपना काम करती नजर आई। मर्द काम पर गया हुआ था और बच्चे स्कूल। भूत बाहर आया और गली का जायज़ा लेने लगा। घर के सामने बादाम का एक घना दरख्त लगा था। इसे बादाम बहुत पसंद थे। वो दरख्त पर चढ़ा और बादाम तोड़कर खाने लगा। इसे वो जगह अच्छी लगी और सारा दिन वो दरख्त पर ही बैठा रहता। रात हुई तो एक आदमी मोटरसाइकिल पर आता नजर आया। वो घर के दरवाजे पर आकर रुक गया। भूत समझ गया कि ये हामिद ही है। जब वो अंदर चला गया तो भूत भी उड़कर घर में उतर गया। इसने देखा हामिद मुंह हाथ धो रहा है, औरत खाने की तैयारी कर रही है और बच्चे मज़े से खेल रहे हैं। कुछ देर बाद सब खाने के लिए बैठ गए। बीवी बोली, तुम्हारी बहन का हाथ है, वो पैसों का तगाजा कर रही है। ये सुनकर हामिद ने मुंह बनाया और बोला, आजकल बहुत मंदा है, मैं खुद परेशान हूँ, बस खामोश रहो, खुद तंग आकर खत लिखना बंद कर देगी। बीवी फ़ौरन बोली। हामिद ने सर हिलाया। खाने से फारिग होकर इसने जेब से 300 रुपये निकाल कर बड़े बेटे को दी कि बाज़ार से जाकर आइसक्रीम ले आए। सब ने मज़े से आइसक्रीम खाई।
بھوت نے سر ہلاتے ہوئے گھر پر نظر ڈالی تو ان کے رہن سہن سے لگتا تھا کہ وہ اچھا کما رہے ہیں۔ بھوت وہاں سے نکلا اور درخت پر جا بیٹھا۔ دوسرے دن جب حامد دکان جانے کے لیے گھر سے نکلا تو بھوت تیار تھا۔ وہ اچک کر اس کے پیچھے بیٹھ گیا، دل میں کہہ رہا تھا چلو آج اس مشینی گھوڑے کے سواری کر لیتے ہیں۔ سفر شروع ہوا۔ حامد بہت تیز موٹر سائیکل چلا رہا تھا۔ بھوت کو لگ رہا تھا کہ وہ ضرور کسی گاڑی کو مار دے گا یا کوئی اس سے ٹکرا جائے گا۔ ایک بار تو سامنے سے آتے ایک تیز رفتار ٹرک کو دیکھ کر بھوت نے فوراً خوف سے آنکھیں بند کر لیں، مگر وہ حیرت سے بازار پہنچ گئے۔ بھوت نے اللہ کا شکر ادا کیا، وہ آئندہ موٹر سائیکل پر بیٹھنے سے توبہ کی۔ حامد نے اپنی دکان کھولی، وہ کپڑے کی دکان تھی۔ دو لڑکے ملازم بھی تھے۔ بھوت ایک کونے میں چھپا نظر رکھے ہوئے تھا۔ وقت گزر رہا تھا، دوپہر تک یکادم گاہک آ گئے، مگر شام کو کام اچھا ہو گیا۔ بھوت واپس درخت پر لوٹ گیا۔ رات کو حامد گھر آیا تو بھی گھر میں داخل ہو گیا۔ کھانے کے بعد سب بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ حامد کی بیوی نے کہا اگلے مہینے میری کزن کی شادی ہے، مجھے کچھ جیولری اور میک اپ کا سامان خریدنا ہے، مجھے پیسے چاہیے۔ حامد نے فوراً 4,000 روپے نکال کر دے دیے۔ آج کیسا کام رہا؟ بیوی نے کہا بندہ ہی تھا۔ حامد نے کہا واہ واہ، اپنے لیے سب کچھ ہے مگر دوسروں کے لیے بس بہانے۔ اچھا مجھے ہی کچھ کرنا پڑے گا، بھوت بڑبڑایا۔ اگلے دن وہ پھر دکان پر موجود تھا۔ جو ہی گاہک دکان پر آ کر کپڑے دیکھتا، بھوت ہلکے سے کہکا لگاتا جو صرف گاہک کو سنائی دیتا۔ وہ حیرت سے حامد کو دیکھتا اور واپس لوٹ جاتا۔ وہ سمجھتا تھا کہ دکاندار نے اس کا مزاح اڑایا ہے۔ سارا دن بھوت یہی کرتا رہا، بس ایک دو گاہک ہی کچھ خرید کر رخصت ہوئے۔ حامد بہت پریشان تھا، اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ 2-3 دن تک یہی ہوتا رہا۔ حامد رات کو اپنی بیوی کو بتایا کہ کاروبار روز بروز کم ہوتا جا رہا ہے۔ وہ بھی پریشان ہو گئی۔ بھوت نے ایک دن دیکھا اور گلی میں آنے والے ہر فقیر کو ہرا دے رہی ہے، اسے دعا کی درخواست کر رہی ہے۔ بھوت مزے سے بادام کھا رہا تھا۔ وہ سر ہلا کر بولا اچھا تو اب عملی کام کا وقت آ گیا ہے۔ جب حامد کام پر چلا گیا تو بھوت نے ایک بوڑھے فقیر کا روپ دھارا اور لاٹھی ٹکتا لگا اللہ کے نام پر مدد کرو کی صدا لگاتا گلی میں چلا آیا۔ حامد کے گھر کا دروازہ فوراً کھلا اور اس کی بیوی نے فقیر کو 10 روپے دیے۔ فقیر نے اسے خوب دعائیں دی۔ وہ بولے بابا کھانا کھاؤ گے؟ ہاں کھلا دو، فقیر بولا۔ کھانا کھا کر فقیر نے پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دی۔ حامد کی بیوی لجاجت سے بولی بابا دعا کرو ہمارا کام اچھا ہو جائے، آج کل بہت مندہ ہے۔ فقیر نے بہت دعائیں دی، پھر بولا بیٹی دعا کے ساتھ ساتھ دعا بھی کرنی پڑتی ہے، اکثر رکاوٹ تب ہوتی ہے جب ہم کسی کا کچھ روک لیتے ہیں، ذرا سوچیں کہیں آپ نے کسی کا حق تو نہیں دبا لیا۔ یہ کہہ کر فقیر نے اپنی لاٹھی سنبھالی اور چل دیا۔ حامد کی بیوی سوچ میں گم اسے جاتا دیکھتی رہی۔ رات ہوئی تو حامد گھر آیا۔ کھانا کھا کر وہ باتیں کرنے لگے۔ بھوت درخت پر ہی لیٹا ہوا تھا، اس کی طبیعت ٹھیک نہ تھی، اسے انسانوں کا کھانا راس نہیں آیا تھا، مگر اس کے کان ادھر ہی لگے تھے۔ عورت کہہ رہی تھی میری سمجھ میں آ گیا ہے کہ کام کیوں نہیں چل رہا، تم کل فوراً بینک سے پیسے نکلواؤ اور اپنی بہن کو بھیج دو۔ حامد بولا کبھی کچھ کہتی ہو کبھی کچھ، بس اب جو کہہ رہی ہوں وہ کرو، بیوی بولی۔ اگلے دن بھوت نے دیکھا حامد بینک کی طرف جا رہا ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے گردن ہلائی اور اپنے شہر کی طرف اڑان بھر گئی۔ اسے یقین تھا کہ خط لکھنے والی عورت کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اپنے ٹھکانے پر پہنچ کر وہ پھر اسی طرح خط پڑھنے لگا۔ آخر ایک دن اسے زرینہ کا خط نظر آیا۔ اس نے لکھا تھا بھائی خوش رہیں، آپ نے میرا کام کر دیا، مجھے پیسے مل گئے ہیں، بہت شکریہ۔ بھوت نے منہ بنایا اور بڑبڑایا لو کام کسی نے کیا اور شکریہ کسی کا ادا کیا جا رہا ہے، خیر ہمیں کیا، ہم تو بھوت ہیں، بھوتوں کو کسی ستائش کی ضرورت نہیں ہوتی، ہمیں تو بس رات کو خالی سڑک پر چہل قدمی کرنا اچھا لگتا ہے۔ اور ادھر اس کی بہن اور حامد اپنے گھروں میں خوش ہو گئے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میری اور ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں اب ہم اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔